बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिमिन व मुस्लिमा। इल्म दीन का हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। मेरा नाम है उमर अब्दुल हमीद और आप देख रहे हैं अल हिंद कुरान अकेडमी। आज मैं आपको सिखा रहा हूँ कैसे अलिफ से ज़ाद तक को याद किया जाता है और पढ़ा जाता है। आपके सामने जो ये बिंदी नज़र आ रही हैं, इनको नुक्ते शरीफ सीखने से पहले जिन हरूफ को याद करना है उन हरूफ को कहते हैं हरूफ तहज्जी। आज मैं हरूफ तहज्जी यानी कि अलिफ से या तक के जितने हरूफ हैं उनमें से अलिफ से ज़ाद तक के हरूफ आपके सामने सुना रहा हूँ, सिखा रहा हूँ। सबसे पहले हमें ये देखना है कि पढ़ने से पहले जो ख़ास तौर से ध्यान रखना है वो है आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह। आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह के ऊपर मैंने एक पूरी वीडियो बना रखी है, आप उसे जाकर देख सकते हैं। लेसन नंबर 1 में हम सीख रहे हैं कि नुक्ते बिंदियाँ यानी डॉट्स किसे कहते हैं। ये जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, एक नुक्ता, 2 नुक्ते, 3 नुक्ते, ये सब नुक्ते हैं जिनका बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल्स है हरूफ तहज्जी में। यानी अलिफ से या तक जो हम हरूफ पढ़ते हैं उन सब में सबसे बड़ा रोल इन्हीं नुक्तों का होता है। ये नुक्ते कभी ऊपर आते हैं और कभी नीचे आते हैं, कभी ऊपर कभी नीचे। जैसे ये नुक्ते, ये डॉट्स ऊपर और नीचे होते रहते हैं, वहीं हर्फ का नाम, अक्षर का नाम अदलता और बदलता रहता है। तो इसलिए कंप्लीट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। लेसन नंबर 1 सिंगल लेटर्स मुफरदात अल्फ़ाबेट्स फ्रॉम अलिफ टू ज़ाद। हम सीख रहे हैं कि अलिफ कैसा होता है और अलिफ किसे कहते हैं। आपके सामने जो ये दिख रहा है, इसको, ये जो हर्फ आपको दिख रहा है, इस हर्फ का नाम है अलिफ। इसको अलिफ कहते हैं और ये काम करता है, ए और आ का काम करता है। इस अलिफ की हमें पहचान कर लेनी है। ये अलिफ सिंगल एक डंडे की तरह होता है और इसकी अलग अलग शनाख्त हैं, पहचान है। कभी ये सिंगल आता है और कभी ये हर्फ के साथ मिलकर आएगा। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया कि हमारे सामने नुक्ते होते हैं, उनका अलग अलग रोल है, वो आगे आ रहा है। जैसे 1 नुक्ता, 2 नुक्ते, 3 नुक्ते। हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें वीडियो को। हमारे सामने लेसन नंबर 2 में जो हमने लेसन नंबर 1 में सिंगल लेटर्स मुफरदात अल्फ़ाबेट्स फ्रॉम अलिफ टू ज़ाद पढ़ रहे हैं, उसमें जो दूसरा हर्फ है अलिफ के बाद वो आता है बा। इसको बा कहते हैं और ये काम करता है हमारा बी का। और यहाँ पर बे मैंने लिखा है, ये बी का काम करता है। इस हर्फ की सबसे बड़ी पहचान है नुक्ता। अगर ये सिंगल नुक्ता इसके नीचे ना होता तो ये बा ना बनता। अगर मैं इस नुक्ते को यहाँ से हटा दूँ तो ये क्या बनेगा? ये कुछ भी नहीं बनेगा, इसको हम कुछ नहीं कह सकते हैं। लेकिन अगर इसका ये नुक्ता साफ़ हो जाए, एक नुक्ता, तो इसका नाम बन जाता है बा। तो इसकी जो पहचान है वो यही है कि ये इस तरीक़े का बना हुआ होता है और इसके नीचे एक बिंदी होती है, इसको कहते हैं बा। इसका काम है बी का और ये इसकी जो साउंड निकल रहा है वो बा निकल रहा है। हमने लेसन नंबर 1 सिंगल लेटर्स में लेसन 2 भी पढ़ा है और लेसन नंबर 3 यानी कि तीसरा हर्फ जो हमारा इम्पोर्टेंट है उसका नाम है ता। जी हाँ, आपने सही सुना, इसका नाम है ता। और यहाँ भी सबसे बड़ा जो रोल प्ले कर रहा है वो हमारे डॉट्स यानी कि नुक्ते। इसकी जो आवाज़ निकलती है वो निकलती है ता, ऐसे खींच के पढ़ते हैं ता। और ये करता है टी का काम और तय का काम करता है। इसलिए हमें देखना है कि इस ता की जो पहचान है वो यही है कि अगर हम इसके नुक्ते हटा दें, इसके नुक्ते को मिटा दें, तो ये सिंगल इस तरीके से कुछ भी नहीं है। इसकी जो पहचान है वो है नुक्तों की वजह से। जब इस पर 2 नुक्ते हमें नज़र आएंगे तो ये बन जाएगा ता। जैसा कि 1 ता, 2, 3। अलिफ हम पढ़ चुके, बा पढ़ चुके और ये हमने ता पढ़ा है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। नंबर 1 से लेकर हम पढ़ रहे हैं। अलिफ पढ़ लिया हमने, बा पढ़ लिया और ये हमने ता पढ़ा है।
लेसन नंबर 3, लेसन नंबर 4, इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं आज सा को। जी हाँ, ये सा है और इसकी जो पहचान वही है कि अगर हम इसके नुक्तों को मिटा दें, इसके नुक्ते ना चमकने दें, तो ये अपने में कुछ नहीं है। नुक्ते मिट जाने पर ये कुछ भी नहीं है, लेकिन इसके ऊपर नुक्ते आ रहे हैं 3। इन 3 नुक्तों की वजह से इसका नाम बना है सा। ये काम करता है एस का और से का, ये काम करता है, ठीक है। और इसकी जो आवाज़ निकलती है वो है सा, लेकिन इसकी आवाज़ में हमें ज़बान बाहर निकाल के कहनी है, ज़बान पे लगा के, जैसा कि सा सा, ठीक है ना। हमने अभी पढ़ा है अलिफ बा ता, और ये हमने पढ़ लिया है सा। 4 हम पढ़ चुके हैं और लेसन नंबर 1 से हमने शुरू किया था। डॉट्स पढ़े हमने, अलिफ पढ़ लिया, बा भी पढ़ चुके हैं हम, ता भी पढ़ चुके हैं, सा भी पढ़ चुके हैं। तो चलिए आज पढ़ते हैं लेसन नंबर 5 में। यह है हमारे सामने जीम। जी हाँ, इसको हम बोलते हैं जीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 5, क्योंकि हम लेसन नंबर 4, लेसन नंबर 3, लेसन नंबर 2 और लेसन नंबर 1 और डॉट्स भी हम पढ़ चुके हैं। इसकी जो आवाज़ निकलती है वो जीम, थोड़ा सा खींच के निकलती है, और इसका काम है अंग्रेज़ी में जे का और हिंदी में जे जग का, ये काम करता है, ठीक है ना। इसकी जो आवाज़ है वो है जीम। इसको हमें समझना है। इसमें भी एक चीज़ पर ध्यान देना है, वो है हमारा नुक्ते यानी कि डॉट्स। अगर ये नुक्ता इसके अंदर ना हो और नुक्ता हटा दिया जाए तो इसका नाम चेंज हो जाएगा। तो इसका नाम है जीम, इसे हमें याद रखना है। हम पढ़ चुके हैं अलिफ कैसे होता है, बा ता सा, और ये था हमारा जी। मैं आपको बतलाता चलूँ, ये हमारी वो वीडियो हैं जो आप छोटे बच्चों तक को भी सिखा सकते हैं। ये तीनों जीम हैं, और जीम, बा, सा, ता, अलिफ, 3 नुक्ते, 2 नुक्ते, 1 नुक्ता। रहमान रहीम हम पढ़ चुके हैं जीम से पहले के सारे लेसन, यानी कि हमने डॉट्स पढ़े, अलिफ, बा, ता, सा, जो कि ज़बान बाहर निकाल के कहना है जीम। अब हम पढ़ते हैं जीम के जैसा दिखने वाला दूसरा हर्फ, जिसका नाम है हा। जी हाँ, आपने सही सुना, इस हर्फ को कहते हैं हा। हा, जी हाँ, ये एच और है का काम करता है। इसकी पहचान सबसे सिंपल यही है कि ये जीम की तरह दिखने वाला है, लेकिन इसके अंदर कोई भी डॉट्स या नुक्ता नहीं है, ठीक है गाइज। आपको ये समझ लेना है, ये नुक्ता नहीं है, ये बिल्कुल अकेला होता है, तो इसका नाम है हा। कायदे में हा 2 आएंगे, आगे चल के मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पसंद आ रही है अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। अल हिंद कुरान अकेडमी आपको घर बैठे कुरान शरीफ सिखा रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। लेसन नंबर 2, लेसन नंबर 1 सिंगल लेटर्स मुफरदात अल्फ़ाबेट्स फ्रॉम अलिफ टू ज़ात तक पढ़ रहे हैं हम, और ये हमारे डॉट्स हैं जो कि मैं आपको बतला चुका हूँ। डॉट्स यानी कि नुक्ते, बिन। चलिए इससे अगला हर्फ है जो जीम और हा हम पढ़ चुके हैं, इसी की इन्हीं के जैसा दिखने वाला तीसरा हरूफ है खा। जी हाँ, जिसको खा कहते हैं, हलक से निकाल के खा कहते हैं, और ये के एच का काम करता है, यानी कि खे खरगोश का काम करता है। खा खा, इसको हमें कहना सीख लेना है, खा। अभी तक हम पढ़ चुके हैं 1 नुक्ता, 2 नुक्ते, 3 नुक्ते, अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, और ये हमने पढ़ा है आज खा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं अल हिंद कुरान अकेडमी। हमने लेसन नंबर 7 तक पढ़ चुके हैं और आज पढ़ने जा रहे हैं हम लेसन नंबर 8। इससे पहले हम देखते हैं पीछे लेसन नंबर 5, लेसन नंबर 4, 3, 2 सिंगल, और हम डॉट्स पढ़ चुके हैं। स्क्रीन पर दिख रहा है ये हर्फ, इसको कहते हैं दाल। जी हाँ, ये दाल है और ये डी का काम करता है। जी हाँ, आपने सही सुना, डी का काम करता है और दे का काम करता है, ठीक है। ये वीडियोस आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहें। इसमें गौर करने वाली बात यह है कि ये जो दाल है इस पर कोई बिंदी, कोई डॉट्स नहीं है, लेकिन इसका एक भाई है जो कि इससे आगे आ रहा है, उसकी पहचान हमें करनी है, क्योंकि दाल, ये तीनों दाल हैं, इन पे कोई डॉट नहीं है। अलिफ,
با تا سا جیم، ٹھیک ہے، دال، یہ سب کچھ ہم پڑھ چکے ہیں، سیکھ لیا۔ اگلا سبق لیسن نمبر 9۔ جی ہاں، لیسن نمبر 9 میں ہم سیکھ رہے ہیں دال کی طرح دکھنے والا لیکن اس سے الگ آواز لے رہا ہے، جس کو کہتے ہیں زال، یعنی کہ جال، لیکن اس کے پڑھنے کا اور آواز کا ایک الگ طریقہ ہے، وہ میں آپ کو بتلاتا ہوں۔ اس کو جو ہم جیسے ہم نے سا پڑھا تھا، یہ اوپر سا کی طرح آواز نکالنی ہے زبان باہر لگا کے، زال، اور اس کا جو کام ہے وہ جیڈ کا، اور ہندی میں ایک حرف ہے جے، اسی کی جگہ یہ کام کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اس کی پہچان کر سکتے ہیں کہ اس کے اوپر ڈوٹس لگا ہوا ہے، اور پیچھے جو ہم پڑھ کے آئے ہیں یعنی کہ دال، یہ رہا، یہ کونے میں جو دکھ رہا ہے آپ کو، یہ دال ہے، اس کے اوپر ڈوٹس نہیں ہے، اس بندی کی وجہ سے اس کا نام چینج ہوا اور یہ بنا زال۔ زبان باہر لگا کے آپ اس کو کہیں گے زال، زال، کئی بار کہہ سکتے ہیں زال۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم لیسن نمبر 9، 8، 7، لیسن نمبر 6، لیسن نمبر 5، لیسن نمبر 4، لیسن نمبر 3، لیسن نمبر 2، لیسن نمبر 1 سنگل لیٹرز، مفردات، الفابیٹس فرام الف ٹو ذات تک ہم سیکھ رہے ہیں، اور لیسن نمبر 1 سے پہلے ہم نے سیکھا ہے ڈوٹس، بندیاں، جو کہ اپنا پورا الگ الگ کام کرتے ہیں۔ ابھی تک ہم لیسن نمبر 9 تک جو پڑھ کے آئے ہیں وہ لیسن نمبر 10 میں دیکھتے ہیں۔ ہم نے سب سے پہلے پڑھا ہے ایک ڈوٹ، ڈبل ڈوٹ، 3 ڈوٹ، یعنی کہ 3 بندیاں، اور اس کے بعد پڑھا ہے ہم نے الف، با، تا، سا، جیم، حا، خو، دال اور زال۔ ان سب کی آپ پریکٹس کریں، زیادہ سے زیادہ اپنے بچوں کو سکھائیں، خود سیکھیں، انشاءاللہ بہت جلدی ہم قرآن شریف سیکھ لیں گے۔ سیکھ رہے ہیں الہند قرآن اکیڈمی کے سنگ قرآن شریف پڑھنا اچھے سے۔ میرا نام ہے عمر عبدالحمید اور آپ دیکھ رہے ہیں الہند قرآن اکیڈمی۔ ابھی ہم نے لیسن نمبر 10 کمپلیٹ کر لیا ہے، اور لیسن نمبر 11 ہمارے سامنے ہے، اور ہم پڑھتے ہیں اوپر سے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمارے سامنے ہے الف، با، تا، سا، جیم، حا، خو، دال، زال، اور یہ رہا ہمارے سامنے رو۔ یہ رو ہے، رے پہ آگے ڈنڈا لگا کے اسے رو بول سکتے ہیں، موٹا منہ کر کے بولتے ہیں اسے، اور یہ آر کا کام کرتا ہے، رے کا کام کرتا ہے۔ اس پر بھی دھیان دینے والی بات یہ ہے کہ اس کے اوپر یہ نیچے کوئی بھی ڈوٹس نہیں ہے، یعنی کہ کوئی ڈوٹ اس پر نہیں ہے۔ اور جس نمبر 12 یعنی کہ زا ہم پڑھیں گے آج۔ ابھی ہم نے را پڑھا ہے، اس را کی جو پہچان تھی وہ یہ تھی کہ اس کے اوپر کوئی ڈوٹ نہیں تھا، لیکن اس کے اوپر ڈوٹ ہے، یہ ہمیں غور سے دھیان دینا ہے۔ یہ ہم نے را پڑھا تھا ابھی اس سے پہلے، اس پر ڈوٹ نہیں ہے، لیکن یہ زا ہے جس کے اوپر ایک ڈوٹ بنا ہوا ہے، بندی بنی ہوئی۔ یہ ہم جے پہ آگا ڈنڈا لگا کے زا بنا سکتے ہیں، اور یہ بھی زیڈ کی شرینی میں آتا ہے، اور یہ جے کا کام کرتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ آپ کو دیکھنا ہے، سمجھنا ہے، اور بار بار اس کو ریپیٹ کرنا ہے۔ جیڈ یا جے کی آواز میں بھی اس کو استعمال میں لا سکتے ہیں۔ زا، یہ زا ہیں تینوں، اور یہ ہم الگ الگ طریقے سے ان کی پریکٹس کر سکتے ہیں، پہچان کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو سیو کر لیں، اسکرین شاٹ لے لیں، اور سمجھ لیں کہ کون سا حرف کیا ہے۔ آپ نے اب تک کیا پڑھا ہے اس کا سارا بایو ڈاٹا لیسن نمبر 12 ہم پڑھتے ہیں۔ 11، 10، 9، 8، لیسن نمبر 7، لیسن 6، 5، لیسن 4، لیسن 3، لیسن 2 اینڈ لیسن 1، یعنی کہ ہم نے ابھی تک قرآن شریف کے بہت سارے حرف سیکھ لیے ہیں۔ اب ہمارا نمبر آ رہا ہے زا، ہم نے پڑھا ہے، اور یہ رہا ہماری اسکرین پر جس کو کہتے ہیں سین۔ جی ہاں، یہ سین ہے، جی ہاں، اور یہ ایس کا اور سے کا کام کرتا ہے۔ اس کو غور سے دیکھنا ہے، اس پر بھی کوئی ڈوٹس بنے ہوئے نہیں ہیں، کوئی نقطے لگے ہوئے نہیں ہیں، یہ بالکل خالی ہے، ٹھیک ہے نا۔ لیکن اس کا ایک بھائی ہے دوسرا، اس کے اوپر ڈوٹس ہیں، وہ آگے ہم لیسن نمبر 14 میں سیکھیں گے۔ سین، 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 الف، با، تا، سا، جیم، حا، خا،
دال ذال را زا ابھی سین. ویڈیو کو دیکھتے رہیے. جی ہاں آپ نے صحیح سنا, یہ ہم نے پڑھا ہے سین اور یہ ہم پڑھنے جا رہے ہیں شین. یہ بڑے ش کی آواز کے ساتھ ہمیں نکالتے ہیں, اس کو کہتے ہیں شین. اور یہ ایس اور ایچ کا کام کرتا ہے, بڑے ش کا کام کرتا ہے. جی ہاں شیٹی کے ساتھ آواز نکال کے ہمیں پڑھنا. اور اس میں جو فرق ہے وہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا, اس کا جو فرق ہے وہ ہے نقطوں کا فرق, ڈوٹ کا فرق. جیسا کہ اس کے اوپر 3 بندیاں ہیں اور اس کے اوپر ایک بھی بندی نہیں تھی, ٹھیک ہے نا. سین وہ بڑے چھوٹے سے کی آواز سے اور یہ ہے شین بڑے ش کی آواز سے. تو چلیے شروع کرتے ہیں ہم نیکسٹ پارٹ, لیسن نمبر 14, ٹھیک ہے نا. ابھی ہم نے دیکھا کہ اتنے سارے سبق ہم پڑھ رہے ہیں, سیکھ رہے ہیں. اب تک آپ نے کیا سیکھا ہے کمنٹ کر کے ضرور بتاتے رہیں, کیونکہ ابھی ہم سیکھ کے آئے تھے یہاں پر یہ والا پیج. جیسا کہ ہم نے سیکھا ہے لیسن نمبر 14 شین اور سین دونوں کا فرق ابھی ہم دیکھتے ہیں. سب سے پہلے ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارے جو پچھلا ہم نے یاد کیا ہے وہ یاد ہوا کہ نہیں ہوا. ہمارا سب سے پہلے جو حرف ہے وہ ہے الف با تا سا جیم ہا خا, اور نیچے والا ہے دال ذال را زا سین, اور یہ رہا شین. اب باری آتی ہے اس کی, اس کو کہتے ہیں, اس کا نام ہے صاد. جی ہاں یہ بھی ایس کی آواز سے پڑھا جاتا ہے, سے کی آواز دیتا ہے, لیکن تھوڑی سین سے بھاری آواز دیتا ہے, تھوڑی موٹی آواز دیتا ہے. صاد یہ موٹا کر کے پڑھا جائے گا. کتنے حروف موٹے پڑھے جاتے ہیں, کتنے باریک پڑھے جاتے ہیں, یہ ہم تھوڑا سا جب اگلے لیول پر جائیں گے, اپ لیول پر پہنچیں گے, اس وقت میں آپ کو سکھاؤں گا. دیکھتے رہیے علی ہند قرآن اکیڈمی آپ کا ساتھ. نمبر 15 ہم نے پڑھ لیا ہے, لیسن نمبر 16 ہمارے سامنے ہے, اور اس میں ہم نے کیا سیکھا ہے چلیے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ یہ کیا حرف ہے. جی ہاں اسے بتا سکتے ہیں کمنٹ میں کہ یہ کیا حرف ہے. اس کا نام ہے ذات, اس کو زاد کہتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ بھی زیڈ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, یعنی کہ زے کی آواز دیتا ہے.